मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अफगान तालिबान सोने की कानों पर लड़ पड़े। सुभान अल्लाह। हमारी एक बिरादरी है, मैं नाम नहीं लेता, बड़े हम नाजुक मिजाज लोग हैं, उनके बारे में कहा जाता है, लेकिन ये अफगानों के बारे में भी 100% सच है। खान पीन नू वक्खो वक्त लड़न मरण नू कट्ठे, ये याद रखना। जहां आएगा रोकड़ा, अफगानों की तारीख है, मैंने नहीं लिखी, ये मिजाज है उनका, ये तारीख है उनकी। और अफगान देखो, हमारा सबका हाल यही है। बहुत कम मुसलमान मुल्क हैं जिनमें कुछ जिंदगी की रमक दिखाई देती है, अदरवाइज हम फ्रीज हो चुके लोग हैं। और अफगान खास तौर पे जो बच्चियों को नहीं पढ़ा रहे यार, जिन्होंने निसाब से ऐसे मज़ामीन निकाल दिए हैं जिनमें आपका असल मुकाबला है उम्मा का या मुसलमानों का, आलम इस्लाम का मुकाबला जिन मैदानों में है, और जो फैसला कौन है वो सारा वो इन्होंने खत्म कर दिया। तो बस ठीक है, सोने की कानों पे लड़ पड़े, और केड़ी गल है। अपना अपना टाइप होता है ना, हम भी लड़ते हैं, बिल्कुल ठीक। हमारी अपनी किस्म की, हर बंदे की अपनी किस्म की सोने की कान होती है। कुत्ते का जो है उसके लिए तो वो हड्डी या बोटी या छेछड़ा, उसके लिए वो कौन सोने की कान है। इसी तरह कभी लड़ते नहीं देखा आपने जानवरों को, इंसानों को, जायदादों पे कत्ल हो जाते हैं, भाई भाइयों के दुश्मन हो जाते हैं, तो नॉर्मल बात है, कोई बात नहीं। वो तो बेचारे फ्रीज हो चुके लोग हैं। और मैं खुशी से ये बात नहीं करता, मैं तो पूरे आलम इस्लाम में कहता हूँ परवरदिगार दूर दूर तक कोई चिराग रोशन दिखाई नहीं देता। सफर का आगाज ही नहीं किया आलम इस्लाम ने आज तक। चलें बिल्कुल। नेक्स्ट खबर, नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी NCCI का बड़ा स्कैंडल मंजर आम पर आ गया। महकमे के अफसरान गैंग बनाकर लूटमार करते और हिस्सा तकसीम करते पाए गए। FIA एंटी करप्शन सर्कल ने 9 मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके 4 का जिस्मानी रिमांड भी हासिल कर लिया। जो फेर की होएगा सिर्फ 9, बाकी सारे फरिश्ते ने। अच्छा, 4 का जिस्मानी रिमांड। फिर अभी भी बात सुनो, ये हम हैं और हम शुरू से ही ऐसे हैं। बात सुनो, ये शायरी वारी मजाक नहीं होती, ये बहुत गहरा काम है। तारीख किस्से कहानियों का नाम नहीं, ये भी बहुत गहरा काम है। इसको थर्ड आई से देखो तो समझ आती है। आपकी पैदाइश से कई साल पहले, तकरीबन 55-60 साल पुराने एक गीत के 2 मिसरे सुन लो, उससे पता लगता है। कभी अंग्रेजी जी हो जा काट के दिखाओ। पुराना गीत, न जाने कैसा सफर है मेरा, जहां है मंजिल वहीं लुटेरा। तुम 9 की बात कर रही हो, और पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां बेईमान और करप्ट लोगों की नहीं, दयानतदार लोगों की फहरिस्त बन सकती है, चूंकि वो मादूदे चंद हैं जरूर। करप्ट लोगों की लिस्ट तो पाकिस्तान में कागज खत्म हो जाएगा, स्याही खत्म हो जाएगी। अंदाजा लगाओ, जिन्होंने चोरों, डाकुओं, लुटेरों, रिश्वतखोरों को पकड़ना था वो एक दूसरे को पकड़ रहे हैं। ये कहानी आम है, हर जगह पे है। आ जाता है, हम एक चिमटी पकड़ के निकाल के तो फिर उसको मौजू बना के उस पर बक बक शुरू कर देते हैं। कहां नहीं है ये। लोगों की जिंदगियां, उनके लाइफस्टाइल, उनकी डिक्लेयर्ड इनकम से मैच करते ही नहीं, खत्म। कोई कानून नाम की चीज नहीं है। जो तगड़ा है वो रोंद के गुजर जाता है। चलें ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, दूसरी तरफ FBR में इस्लाहात के हवाले से जायजा इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आज़म ने सेल्स टैक्स फ्रॉड करने वाले इदारों, कंपनियों और अफराद का 3 हफ्तों के अंदर सुराग लगाकर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत करते हुए कहा कि पेरोल के निज़ाम का बैनुल-अक़वामी कंसल्टेंसी फर्म से फॉरेंसिक ऑडिट कराया जाए। सुभान अल्लाह, बैनुल-अक़वामी कंसल्टेंसी फर्म से उन्होंने पैसे दियो, नतीजा सिफर। 78 साल जड़ा काम नहीं होया हुण हो जाना। होश करो, काम ठीक है,
لیکن پہلے اپنی قومی کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی وغیرہ پہلے دے نہ دیتے کان پڑاؤ نا. اور بات سنو, کچھ نہیں ہوگا جب تک اس خاکسار کی ایک بات جو میں 30 سال سے کالمز میں لکھا, پروگرامز میں کہا, وائرل ہوا, اگر زندہ رہنا ہے, وہ تو ہم آج بھی نہیں ہیں, لیکن چلو کب سے کہہ رہا لکھ رہا ہوں کہ پاکستان کا جو نظام ہے اس کو تیزاب سے غسل دو, لیکن یہاں تو تیزاب بھی خالص نہیں ملے گا, تو پھر کیا کرو گے؟ یہ اس طرح نہیں ہونا. یہ ایم ہی آ جاتے ہیں, یہ ادھر کو کاروائی پائی, ادھر کاروائی پائی, ادھر کو کمیشن فلانا, بین الاقوامی کنسلٹنسی فرم, یہ فرم کی کرنی ہے پتہ نہیں. یہ کیڑی کوئی توپ ہے, تمہیں لوڑ پی گئی, تسی انہوں دا بنیا بنایا ایٹم بم جڑا انہوں دی اپوزیشن دے باوجود تسی وہ ٹکا کے بنا لیا, اے نہیں بنتا. اے سب ایمی بس خبریں ہیں, کوئی 2 کالمی ہیں, کوئی 1 کالمی ہے, کوئی ہینڈل, ایسی باتیں کرتے ہیں. بندہ سوچتا ہے کہ یار گل کرنے دی لوڑ ہے ایسی, تینوں کوئی فضول جی گل ہے. 45 سال پہلے بھی وہی کہہ رہے سی, اج بھی وہی کہہ رہے ہیں, وہی روٹی کپڑا مکان. 50 سال پہلے پٹو لے کے آیا سی, اج بھی وہی روٹی کپڑا مکان لگا پھر رہا. لوگوں نے ہوش ہی نہیں. تو ٹھیک ہے بھگتو, چلو. بالکل ٹھیک. نیکسٹ خبر. میڈیا رپورٹس کے مطابق بجلی فی یونٹ 37 پیسے سستی ہونے کا امکان ہے, جبکہ گیس کی قیمتوں میں ایک بار پھر بھاری اضافے کا امکان ہے. سوئی ناردرن نے گیس ٹیرف میں اوسطاً 179 روپے فی MMBTU کا اضافہ مانگا ہے, جبکہ 316 روپے 64 پیسے فی MMBTU کاسٹ آف LNG سروس کی مد میں بھی مانگے ہیں. اچھا بات سنو, یہ ادھر سے اتنا سا دیتے ہیں, دوسرے ہاتھ سے اتنا سارا واپس لے لیتے ہیں. اور سنو, میں اس دن کا منتظر ہوں مریم جس دن اس ملک میں بھوک پہ ٹیکس لگے گا, اور یہ فنکار جو ہیں سر چارج فلانا اس طرح گھڑتے ہیں, پتا ہوتا ہے. سود کا پیارا سا نام رکھ دیا, خنزیر کو ہرن کہنا شروع کر دو, پابندی لگا دو کہ آئندہ خنزیر یا سور کا لفظ نہیں استعمال کرنا, آج سے یہ مور کہلائے گا. اب سیدھی بات ہے, بھوک پہ ٹیکس لگائیں گے, یہ بھوکا مر رہا ہے, ٹیکس لینا ہے, اسے کیا کہیں گے؟ تم بتاؤ تو میں انعام دوں گا. اسے یہ کہیں گے ڈائٹنگ ٹیکس. یہ ڈائٹنگ کر رہا ہے, بھوکا نہیں ہے. یہ لک چھپ کے کھانا کھاندہ, باقی ڈائٹنگ کرتا ہے. سمجھ گئے ہو؟ یہ وہ لوگ ہیں ان کی جتنی ٹرمنالوجی ہیں ان میں گندگی, غلاظت اور منافقت کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا. سر چارج کا دعوے, سیدھا کیا سود لے رہے ہیں؟ لیکن نہیں. اچھا کو کرنا مرنا ہے تو اپنے اخراجات کم کرو, تزئین و آرائشاں. لوگوں نہیں پتا ہوں بھوکے ننگے نے. سادہ سا تمہارا ہو, کیسے کیسر و کسرا. تو اگر ہمارے خلفاء نے اپنے لائف سٹائل میں تبدیلی کر لی, میں اوریجنل بات جڑے آئی یا فراڈ یہ انہوں دی گل نہیں کر رہا, اوریجنل جو خلفائے راشدین پلس حضرت عمر بن عبدالعزیز, بتاؤ کس چیز کی کمی تھی حضرت عمر بن عبدالعزیز کے پاس؟ لیکن نہیں, خلافت سنبھالتے ہی سال بعد دوست آیا, واپس اس نے شکل دیکھی, پہچاننے سے انکار کر دیا. یہ کیا ہوا؟ تزئین و آرائش. بکاتی تزئین و آرائش تو چنگا بھلا صاف ستھرا یہ وہ. بیٹھو, آنے والوں کو بھی تمہاری اوقات کا پتہ ہے. اچھا بیرونی دورے ہی بند کر دو,